मेरा नाम नौरीन है। मेरी शादी को अभी 2 साल हुए थे और मैं अपने शौहर वसीम के साथ एक छोटे मगर खूबसूरत घर में रहती थी। मेरे शौहर का एक छोटा भाई जिसका नाम असलम था, वो शहर में पढ़ाई के लिए आया तो हमारे साथ ही रहने लगा। असलम की उम्र 22 साल थी, लंबा कद, सानूला रंग मगर चमकती हुई आंखें, और हंसते वक्त उसकी मुस्कुराहट जैसे दिल में तीर चला दे। शुरू में तो वो मुझसे रस्मी बात ही करता था, मगर फिर जाने कब वो नजरें बदल गईं। मैं जब किचन में खड़ी खाना बनाती तो वो आकर पास खड़ा हो जाता, कभी पानी का गिलास मांगने के बहाने, कभी नमक या चीज पकड़ाने के बहाने, और इस दौरान उसकी नजरें मेरी तरफ से हटती नहीं थी। एक शाम वसीम घर पर नहीं थे, बारिश हो रही जलाकर थी और बिजली भी चली गई। मैं किचन में मोमबत्ती जला काम कर रही थी कि अचानक असलम दरवाजे से टेक लगा बोला, भाभी, आपको पता है अंधेरे में आपकी के आंखें और भी खूबसूरत लगती हैं। मैंने मुस्कुराकर नजर झुका ली, लेकिन दिल की धड़कन तेज हो गई। बारिश की टपते टप, बिजली का ना होना और असलम की बातों का असर मैं चाहकर भी इस लम्हे को नजरअंदाज न कर सकी। इसी रात पहली बार मैंने महसूस किया कि ये रिश्ता अब सिर्फ देवर भाभी का नहीं रहा, कुछ और भी होने लगा है। असलम की नजरें, उसका अंदाज और मेरा दिल जैसे सब एक ही राज में बंध गए थे। अगले दिन सुबह मैं किचन में नाश्ता बना रही थी। वसीम दफ्तर के लिए निकल चुके थे और असलम अभी अपने कमरे से बाहर नहीं आया था। मैं चाय के कप में दूध डाल रही थी कि अचानक पीछे से हल्की सी सरगोशी सुनाई दी। भाभी, आप ऐसी कौन सी खुशबू लगाती हैं? मैं चौंकी, पलटी तो वो बिल्कुल करीब खड़ा था। उसकी आंखों में वही शोख चमक थी जैसे वो कोई शरारत करने वाला हो। मैंने संभलते हुए कहा, जाओ, नाश्ता तैयार है, टेबल पर बैठो। लेकिन वो एक कदम भी पीछे ना हटा, बल्कि और करीब आ गया। मैं चाहता हूं कि आज नाश्ता आपके हाथ से ही खाऊं। किचन में इसके लहजे में ऐसी नरमी और गर्मी थी कि मेरे दिल की धड़कन फिर तेज हो गई। मैंने चाय का कप बढ़ाया तो उसने जानबूझकर मेरे हाथ को छू लिया। एक पल को जैसे वक्त रुक गया। बाहर हल्की बारिश की टप टप, किचन में हल्की सी खुशबू और असलम का लम्स। मैंने नजरें हटा ली, लेकिन दिल में एक अनजानी लहर दौड़ गई। इसी दिन शाम को वसीम के ऑफिस से फोन आया कि वो 4 दिन के लिए आउट स्टेशन जा रहे हैं। फोन बंद होते ही मेरे दिल में अजीब सा एहसास हुआ कि 4 दिन और घर में सिर्फ मैं और असलम। रात को बारिश फिर शुरू हुई। मैं लॉन में कपड़े समेट रही थी कि अचानक असलम भी आ गया। बारिश में भीग जाएंगी भाभी, आ जाए अंदर, वो बोला। मैंने कहा, तुम जाओ, मैं आ रही हूं। लेकिन अगले ही लम्हे उसने मेरा हाथ पकड़ लिया, हल्के से मगर मजबूती के साथ। मेरी सांसें रुक सी गईं। वो बोला, नौरीन भाभी, कभी सोचा है अगर वसीम भाई ना होते तो? मैंने कुछ कहा नहीं, लेकिन मेरा दिल जानता था। ये वो लम्हा था जहां से कहानी बदलने वाली थी। बारिश तेज हो गई थी, बिजली कड़क रही थी और पूरा घर बारिश की खुशबू और ठंडी हवा से भरा हुआ था। मैं लॉन से अंदर आई तो मेरे कपड़ों पर बारिश के कतरे चमक रहे थे। असलम ने दरवाजा बंद किया और पलक झपकने से पहले वो मेरे सामने था। भाभी, आपको पता है आप अभी कितनी खूबसूरत लग रही हैं। उसकी आवाज में एक गहरी कपकपाहट थी, जैसे वो खुद को रोकने की पूरी कोशिश कर रहा हो। मैंने नजरें झुकाते हुए कहा, तुम ये सब क्यों कह रहे हो? वसीम को अच्छा नहीं लगेगा। असलम ने हल्की सी मुस्कुराहट के साथ कहा, लेकिन वसीम भाई तो यहाँ नहीं है और ये लम्हा सिर्फ हमारा है। मेरा दिल तेज धड़कने लगा। बारिश की बूंदें खिड़की पर टकरा रही थी और कमरे में सिर्फ हमारी सांसों की आवाज सुनाई दे रही थी। मैं पलट कर जाने लगी तो उसने आहिस्ता से मेरा हाथ पकड़ लिया। नौरीन भाभी, बस एक पल ठहर जाए। मैं रुक गई। वो एक कदम करीब आया, इतना करीब कि मैं उसकी सांस अपनी गाल पर महसूस कर सकती थी। उसने कहा, आप चाहिए तो मैं कुछ नहीं कहूंगा, लेकिन आपकी आंखें सब कुछ बता रही हैं। मेरे दिल में एक तूफान था, एक तरफ मेरा फर्ज, दूसरी तरफ ये अनजाना एहसास। मैंने आहिस्ता से हाथ छुड़ाने की कोशिश की, लेकिन वो लम्हा, वो खामोशी जैसे हमें अपनी गिरफ्त में ले चुकी थी। बारिश बाहर जोरों पर थी और अंदर एक ऐसी कहानी शुरू होने वाली थी जिसका अंजाम हम दोनों को भी नहीं पता था। दिल की धड़कन जैसे सीना फाड़ कर बाहर आ जाएगी। उसने आकर मेरे कान के करीब सांस ली और हल्की आवाज में कहा, आज आपको रोकने वाला कोई नहीं। एक लम्हे के लिए हमारा फासला खत्म हो गया,
اس کے ہاتھ آہستہ سے میرے ہاتھوں پر آئے، جیسے اجازت مانگ رہے ہوں۔ میں نے نہ ہاں کی نہ انکار۔ اپنی نظریں جھکا لے۔ اسلم نے میرا ہاتھ پکڑ کر مجھے آہستہ سے صوفے کی طرف لے گیا۔ دل کے شور میں باہر کی دنیا کا پتہ ہی نہ چلا۔ اس کے لمس میں ایک عجیب سی گرمی تھی۔ میں جانتی تھی کہ یہ سب غلط ہے، مگر اس وقت دل اور دماغ میں جنگ جاری تھی، اور جیت دل کی ہونے والی تھی۔ بس ایک پل اور پھر میں سب بھول جاؤں گا۔ اسلم نے یہ کہتے ہوئے میرا چہرہ اپنے قریب کر لیا۔ وہ لمحہ، وہ قربت، جیسے وقت رک گیا ہو۔ ہم دونوں کے بیچ جو دیوار تھی وہ ٹوٹ چکی تھی۔ یہ پہلی بار تھا جب میں نے خود کو روکنے کی کوشش نہیں کی۔ اس لمحے میں ہم دونوں صرف ایک دوسرے کے تھے۔ رات کی بارش کے بعد صبح کا موسم ٹھنڈا اور نم سا تھا۔ کمرے میں ہلکی سی ٹھنڈی ہوا آ رہی تھی۔ اسلم نیند سے بیدار ہوا تو سامنے نورین کو چائے کا کپ لیے مسکراتے دیکھا۔ اٹھ جاؤ اسلم، چائے ٹھنڈی ہو رہی ہے، نورین نے نرم لہجے میں کہا۔ اسلم نے کپ لیتے ہوئے اس کی آنکھوں میں جھانکا، جیسے رات کی یادیں ابھی تک تازہ ہوں۔ نورین نے نظریں چرا لیں، مگر ہونٹوں پر ہلکی سی شرمیلی مسکراہٹ تھی۔ اسی مسکراہٹ کے ساتھ وہ دوبارہ کچن میں چلی گئی۔ نورین کچن میں ناشتہ بنا رہی تھی جب اسلم آہستہ سے پیچھے آ کھڑا ہوا تو نورین کی نظریں جھک گئی۔ اسلم نے اس کا ہاتھ پکڑا اور کچن سے ڈرائنگ روم تک لے آیا تو نورین نے ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ کہا، اسلم، اگر یہ سب راز رہا تو ٹھیک ہے، ورنہ تو اسلم نے فوراً جواب دیا، یہ راز قبر تک میرے ساتھ جائے گا۔ یہ کہہ کر وہ اور قریب آ گیا۔ نورین کا دل زور سے دھڑکا، مگر وہ پیچھے بھی نہیں ہٹی۔ دونوں کے بیچ کی قربت اب پہلے سے بھی زیادہ تیز اور گہری ہونے لگی۔ شام، بارش پھر سے ہونے لگی، بجلی چلی گئی اور پورا گھر نیم اندھیرے میں ڈوب گیا۔ اسلم آہستہ سے بولا، بھابھی، اس موقع کو ہمیں ضائع نہیں کرنا چاہیے، اور اس سے جتنا فائدہ اٹھا سکتے ہیں اٹھا لیں۔ نورین نے دھیمی سی آواز میں کہا، اسلم، یہ صحیح نہیں ہے، مگر دل، واہ، دل ہے کہ مانتا ہی نہیں۔ اسلم نے قریب آ کر اس کا چہرہ دونوں ہاتھوں میں لیا۔ نورین کی سانسیں بھاری ہونے لگی اور اس کی نظریں اسلم کی آنکھوں میں جمی رہیں۔ ابھی وہ اپنے درمیان کے فاصلے مٹانے ہی لگے تھے کہ اچانک دروازے پر زور سے دستک ہوئی۔ نورین چونک کر پیچھے ہٹی۔ یہ کون ہو سکتا ہے؟ اسلم کے چہرے کا رنگ اڑ گیا، کہیں بھائی تو واپس نہیں آ گئے؟ نورین نے دروازے کی طرف دیکھا۔ دستک پھر سے ہو، اس بار پہلے سے زیادہ تیز، اور کہانی کا سب سے بڑا راز باہر کھڑا تھا۔ نورین نے کانپتے ہاتھوں سے دروازہ کھولا تو سامنے ایک شخص کھڑا تھا، بارش میں بھیگا ہوا، آنکھوں میں عجیب سی چمک۔ یہ اسلم کا پرانا دوست عمران تھا۔ عمران اندر آتے ہی بولا، بھابھی معاف کرنا، بغیر بتائے آ گیا، لیکن ایک بہت بڑا راز بتانے آیا ہوں۔ نورین اور اسلم نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا۔ اسلم کے ماتھے پر پسینہ آ گیا۔ عمران نے آہستہ سے کہا، تم جانتی بھی ہو کہ تمہارا شوہر کیوں گیا ہے؟ نورین کے دل کی دھڑکن رک سی گئی کہ کیوں؟ عمران نے آگے بڑھ کر کہا، وہ تمہارے بارے میں سب جانتا ہے اور آج واپس آنے والا ہے، اور یہ کہہ کر وہ وہاں سے چلا گیا۔ نورین کی آنکھوں میں خوف تیر گیا۔ اسلم کے ہونٹ کپ کپانے لگے۔ باہر بارش زوروں پر تھی، اندر فضا بوجھل ہو چکی تھی۔ نورین کے ذہن میں ایک ہی سوال گونج رہا تھا، کیا آج سب ختم ہو جائے گا؟ ابھی نورین یہ سوچ ہی رہی تھی کہ بارش کی گڑگڑاہٹ کے ساتھ دوبارہ دروازے پر زوردار دستک ہوئی۔ نورین کا دل جیسے حلق میں آ گیا۔ اسلم نے کانپتی